Bismillahirrahmanirrahim. Unit 6, course code number 0221, class metric, Allama Iqbal Open University, using a dictionary. आज हम इसमें यूनिट 6 पढ़ेंगे. पार्ट ए है यूजिंग अ डिक्शनरी, यानी डिक्शनरी का इस्तेमाल. अ डिक्शनरी इज़ द मोस्ट यूज़फुल रिसोर्स बुक. डिक्शनरी एक बहुत अहम रिसोर्स बुक है, ज़रिया है किसी भी चीज़ को हासिल करने का. विच हेल्प्स इन लर्निंग एनी लैंग्वेज, जो किसी भी ज़बान को सीखने में मदद देती है. डिक्शनरीज़ आर स्टोर हाउस ऑफ वर्ड्स इन अ लैंग्वेज. डिक्शनरीज़ किसी भी ज़बान का के अल्फाज का स्टोर हाउस होती हैं, हर्फ का, लफ्ज़ों का स्टोर हाउस होती हैं. Anyone who needs help in getting the correct spelling of a word, कोई भी शख्स जो कि किसी भी लफ्ज़ की सही स्पेलिंग चाहता है, इट्स प्रोनंसिएशन, उसका तलफ़ुज़, इट्स ग्रामर, उसकी ग्रामर, एंड मीनिंग, और उसके माने, कैन कंसल्ट अ डिक्शनरी, वो एक डिक्शनरी को कंसल्ट कर सकता है, उससे राब्ता कर सकता है. एंड कैन गेट ऑल काइंड्स ऑफ इंफॉर्मेशन, और हर तरह की इंफॉर्मेशन हासिल कर सकता है. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिक्शनरीज़. देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिक्शनरीज़ मुख्तलिफ़ तरह की होती हैं. अ सिंपल बिगिनर्स डिक्शनरी, एक सादा सी बिगिनर्स, शुरुआत वालों की, शुरू काम करने वालों की डिक्शनरी. दैट इज़ ईज़ी टू फॉलो, जो कि फ़ॉलो करने में आसान होती है, यानी पढ़ने में या इस्तेमाल करने में आसान होती है. देयर आर एडवांस डिक्शनरीज़, और एडवांस डिक्शनरीज़ भी होती हैं. दैट आर हैवियर इन साइज़, जो कि साइज़ में भारी होती हैं. हैव मोर वर्ड्स एंड मीनिंग्स, जिनमें ज़्यादा अल्फाज होते हैं, ज़्यादा माने होते हैं. एंड हैव अ लॉट ऑफ अदर यूज़फुल एंड हेल्पफुल इंफॉर्मेशन दैट कैन हेल्प लर्नर्स, और बहुत सारी यूज़फुल, कारआमद, हेल्पफुल, मदद करने वाली इंफॉर्मेशन, मालूमात होती है जो कि लर्नर को, पढ़ने वालों को मदद करती हैं. इफ़ यू ओपन अप अ डिक्शनरी, अगर आप कोई डिक्शनरी को खोलते हैं, यू विल नोटिस दैट द वर्ड्स आर अरेंज इन एन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर. तो आप ये नोटिस करेंगे कि अल्फाज जो हैं, अल्फाज अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज हुए हैं. अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर यानी पहले ए वाला लफ्ज़, फिर बी वाला, फिर सी वाला, फिर डी वाला, इस तरीके से. इट मीन्स ऑल द वर्ड्स स्टार्टिंग विद ए कम बिफोर वर्ड्स स्टार्टिंग विद बी, सी और डी. यानी इसका मतलब ये है कि हर वो लफ्ज़ जो कि ए से स्टार्ट होता है, वो बी से, सी से और डी से स्टार्ट होने वाले अल्फाज से पहले आएगा. इमेजिन इफ़ द वर्ड्स वे आर नॉट लिस्टेड, इमेजिन इफ़ द वर्ड्स नॉट लिस्टेड इन ऑर्डर. फ़र्ज़ करें कि अगर वर्ड्स ऑर्डर में नहीं लिखे होते, यानी तरतीब में नहीं लिखे होते. अ डिक्शनरी वुड लाइक अ सैक फुल ऑफ स्टोन्स ऑफ ऑल साइज, और अ रोड विदाउट प्रॉपर रोड सिग्नल्स. तो डिक्शनरी की हालत ऐसे ही होती जैसे कि एक बोरी हो जिसमें हर साइज़ के पत्थर रखे हुए हों, या कोई एक रोड हो जिसमें कि कोई प्रॉपर सिग्नल वगैरह मौजूद ना हो. रीड द वर्ड्स गिवन इन द बॉक्स. अब बॉक्स में उन्होंने कुछ अल्फाज दिए हुए हैं कि कहते हैं कि इनको आप पढ़िए. अच्छा, अगेन मसला यही है कि हमारे पास जो है इन अल्फाज को पढ़ने के लिए बिल्कुल भी विजिबिलिटी नहीं है, इतने क्लियर नहीं है, एलिजिबल नहीं है कि मैं इनको पढ़ सकूं, चाहे मैंने कितना भी बड़ा कर लूं. बहुत ही एक समझ में आ रहा है बेक, और कुछ है डेट, केक, लेट. अच्छा बहरहाल ये जो नीचे यहाँ लिखे हुए हैं लिस्ट में, ये यही वाले हैं, इसका मतलब ये है. चलें खैर, ये रहें. इन अल्फाज को देख लेते हैं. लेट अस नाउ अरेंज ऑल दीज वर्ड्स इन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर. चलें, उन्होंने लिखा हुआ भी है ये कि चलें अब आप इन अल्फाज को हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करते हैं. तो आप पहले देखिएगा, इनके पास लिखा हुआ है ये ABCDEFGH लिखा हुआ है, और इसी हिसाब से इन्होंने लिखे हुए हैं एट, बेक, केक, डेट, फेट, गेट, हेट, जेड, लेट, मैट, रैट, सेफ,
ٹیک اینڈ ویٹ. ٹھیک ہے, W تک کے انہوں نے یہ ورڈس آپ کو دیے ہوئے ہیں جو کہ اس ترتیب سے لکھے ہوئے ہیں, ہم نے بھی برابر میں بھی ان کو لکھ دیا ہے. لیٹ اس ٹرائی اینڈ انڈرسٹینڈ another point. کہتے ہیں چلیں اب آپ ایک اور نقطے کو سمجھیے. You must have noticed that the second alphabet in all the above words is A. آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ سیکنڈ الفابیٹ تمام ورڈز میں جو ہے وہ A ہے. اچھا, اب ہم اس کو آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ دوبارہ سے ہم ورڈز پہ چلتے ہیں. دیکھیں, پہلا ورڈ جو لکھا ایٹ یعنی ایٹ کی سیکنڈ فارم, تو وہ ہے ATE. ٹھیک, A سے یہ شروع ہوا. پھر جو B سے شروع ہو رہا ہے بیک, BAKE. کیک میں CAKE, تو A آ گیا. پھر ڈیٹ میں DATE, تو A آپ کے پاس آ گیا سیکنڈ ورڈ. فیٹ FATE, تو A آ گیا آپ کے پاس سیکنڈ لیٹر. پھر گیٹ GATE, تو پھر دوبارہ آپ کے پاس A آ گیا. ہیٹ میں HATE, پھر آپ کے پاس دیکھیں A آ گیا. تو اس طرح تمام الفاظ ہیں. لیٹ LATE, میٹ MATE, میٹ. ریٹ RATE, ریٹ. سیف SAFE, ٹیک TAKE, ویٹ WAIT. تو یہ تمام کے تمام ورڈز میں سیکنڈ لیٹر جو آپ کے پاس ہے وہ A ہے. ناؤ پے اٹینشن ٹو دا تھرڈ الفابیٹ. از اٹ ڈفرینٹ ان ایچ ورڈ اور ناٹ. کہتے ہیں اب آپ اٹینشن دیجیے تیسرے لفظ کو. جو تیسرا حرف, یہ بہت سے لوگ بھی غلطی کرتے ہیں جو کہ میں بھی اس وقت کر رہی ہوں, کہ حرف اور لفظ میں فرق ہے. حرف سے مل کر لفظ بنتے ہیں, یعنی لیٹرز سے مل کر ورڈز بنتے ہیں. ٹھیک ہے, لیٹرز کے میننگ فل مجموعے کو ہم ورڈ کہتے ہیں. یعنی حرف کو ملا کر جو معنی رکھنے والا ورڈ ہم بناتے ہیں, لفظ بناتے ہیں, اسے ہم لفظ کہتے ہیں. ٹھیک ہے, مجموعے کو لفظ کہتے ہیں. اچھا, اب دیکھیے 8 کے بعد فرسٹ ورڈ میں ہمارے پاس جو تھرڈ لیٹر ہے وہ E ہے. بیک میں تھرڈ لیٹر جو ہے وہ K ہے. کیک میں تھرڈ لیٹر بھی K ہے. پھر D میں تھرڈ لیٹر جو ہے وہ T ہے. ٹھیک ہے. ویل دا تھرڈ الفابیٹ ان سم ورڈز از ڈفرینٹ. تو کچھ الفاظ میں, کچھ حرف میں تھرڈ لیٹر ڈفرینٹ ہے, مختلف ہے. ہیئر آر 5 کالمس. کہتے ہیں اب ہم آپ کو 5 کالمس دے رہے ہیں, ایچ ود اے ڈفرینٹ الفابیٹ. ہر ایک میں ایک الگ الفابیٹ ہے. رائٹ دا ابو ورڈس ان دی کالمس اکارڈنگ ٹو دیئر کریکٹ تھرڈ الفابیٹ. اب تھرڈ الفابیٹ کو آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے ذہن میں, اور اس کے حساب سے آپ نے ان کو الفابیٹیکل آرڈر میں چینج کرنا ہے. یعنی کہ تھرڈ لیٹر جو ہے وہ آپ کا ترتیب سے ہو. تو یہ دیکھیں یہاں ایک کالم بنا ہوا ہے, 1 2 3 4 5 6 کالمز انہوں نے یہاں بنائے ہوئے ہیں, جو کہ پہلے کالم کے اوپر جو لیٹر ہے وہ ہے D, دوسرے پر ہے E, تیسرے پر ہے F, چوتھے پر I, پانچویں پر T اور لاسٹ میں K. ٹھیک ہے, یہ الفابیٹس انہوں نے دیے ہوئے ہیں. اب جب ہم وہاں سے لیں گے تھرڈ کے حساب سے, تو جو تھرڈ لیٹر D جو ہے وہ جیڈ میں ہے, تو لہٰذا ہم D والے کالم میں لکھ دیں گے. تھرڈ لیٹر E جو ہے وہ 8 ورڈ میں ہے, ATE 8, تو ہم نے یہاں لکھ دیا. تھرڈ لیٹر F وہ سیف ورڈ میں ہے, تو ہم نے سیف یہاں لکھ دیا. تھرڈ لیٹر I ویٹ WAIT, ویٹ جو لاسٹ ورڈ تھا ہمارا اس میں ہے, تو یہ ہم نے I والے کالم میں لکھ دیا. اب T والے کالم میں ہم دیکھیں بہت سارے ورڈس ہمارے پاس ہیں جن کا تھرڈ لیٹر جو ہے وہ T ہے. وہ ہیں ڈیٹ, فیٹ, گیٹ, ہیٹ, لیٹ, میٹ, ریٹ. ٹھیک ہے, ریٹ. پھر K میں ہے, K والے میں آپ کے پاس تھرڈ لیٹر K جو ہے وہ 3 الفاظ ہیں جن میں ہے 3 ورڈز ہیں, بیک, کیک اور ٹیک. ایکسرسائز 1, ریڈ دا فالوئنگ ورڈس ایچ اسٹارٹنگ ود دا الفابیٹ B. ان تمام الفاظ کو پڑھیے, ہر لفظ جو ہے وہ B سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. You would notice that the second and the third alphabet in each word are different. آپ یہ دیکھیں گے کہ دوسرا اور تیسرا الفابیٹ تمام الفاظ میں مختلف ہیں. You need to arrange these words in correct.
अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर. अब आपने इन अल्फाज को करेक्ट अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लिखना है टू देयर सेकंड एंड थर्ड अल्फ़ाबेट, उनके सेकंड और थर्ड अल्फ़ाबेट के लिहाज से. यू मे चेक द ऑर्डर फ्रॉम अ डिक्शनरी, और ये ऑर्डर आप डिक्शनरी से देख सकते हैं. यानी आप डिक्शनरी में इन वर्ड्स को देखिए और आप देखिए कि कौन सा वर्ड कौन से वर्ड से पहले आ रहा है या बाद में आ रहा है. तो ये हमने आपके लिए कर दिया. आप देखें, गौर से सुनिएगा. वर्ड नंबर 1 है बाथ, BATH. ठीक है, यानी इसमें आपके पास सेकंड वर्ड है, सेकंड लेटर है. इसमें आपके पास सेकंड लेटर है A और थर्ड है T. आप चाहें तो अपने पास अल्फ़ाबेट्स ABCD पूरी लिख लें, तब भी आपको अंदाज़ा भी होता रहेगा कि कौन सा लेटर किससे पहले आता है. अगर आपको याद नहीं है, और याद होने में भी कभी मुगालता हो जाता है, लिख लें तो कोई हर्ज नहीं है. जब इम्तिहान में आए तो उसी तरह कीजिएगा कि आपने एक तरफ आपने पूरी ABCD लिख लीजिए. इस तरह आपको रहेगा कि कौन सा लेटर कौन किससे पहले आ रहा है, फिर आप इसको आराम से अरेंज कर सकेंगे. इसके बाद आपके पास सेकंड लेटर है, वर्ड है ब्लड, BLOOD. ठीक है, जो उन्होंने वर्ड दिया उसमें, लेकिन ए के बाद एल नहीं आता. एल के दरमियान में और बहुत सारे वर्ड हैं जो आ जाते हैं, लेटर्स आ जाते हैं. लाइक BA के बाद आएगा E. ये देखिएगा, मैंने आप लोगों की हेल्प के लिए ये ABCD भी यहाँ पर लिख दी है. ठीक है, ये तमाम अल्फ़ाबेट्स मैंने यहाँ लिख दिए. अब देखिए, ए के बाद हमारे पास जो आता है, जो यहाँ पे है, जो वर्ड है वो है लेटर है, वो है E. तो एल से पहले हमारे पास E आ रहा है, तो लिहाजा हम ऐसा वर्ड देखेंगे सेकंड उसमें जिसमें कि E आता हो, तो लिहाजा बेस्ट जो वर्ड है वो हमारे पास सेकंड नंबर पर आएगा. इसी तरह E के बाद जो हमारे पास लेटर आ रहा है वो है यहाँ पर, इनमें जो हमारे पास वर्ड मौजूद है इसमें हम देख रहे हैं, वरना E के बाद तो F आता है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास F नहीं है, G नहीं है, H नहीं है, B के बाद किसी में भी. हाँ, I मौजूद है बाइट में, तो लिहाजा हमने बाइट लिख दिया थर्ड नंबर पे. अच्छा, अब इसके बाद हम देखेंगे कि I के बाद हमारे पास क्या J है, तो J किसी वर्ड में नहीं है, K भी किसी में नहीं है, और L, हाँ L है ब्लड में, तो लिहाजा हमने ब्लड लिख दिया सेकंड वर्ड. यानी A, उसके बाद E के बाद I के बाद L आएगा, यानी ब्लड आएगा. बाथ, बेस्ट, बाइट और ब्लड. इसके बाद हमने L के बाद देखा कि क्या हमारे पास M है, तो हमें M नहीं नज़र आ रहा किसी भी वर्ड में. हमने देखा कि क्या N है, तो हमें N भी नज़र नहीं आ रहा. O हमारे पास O भी नज़र नहीं आ रहा. P हमारे पास P भी नहीं है, Q भी नहीं है, R. तो अब हम ये देखते हैं कि हमारे पास R है मौजूद. ठीक है ना, तो हमने क्या किया कि हमने देखा हाँ ब्रेड है हमारे पास जिसमें कि R मौजूद है, तो लिहाजा हमने ब्रेड लिख दिया. बुक के बाद हमने ब्रेड लिख दिया. अब R के बाद हमारे पास कौन सा लेटर मौजूद है, हम ये देखते हैं. R के बाद हमने देखा कि क्या हमारे पास S मौजूद है, नहीं है. T से कोई लेटर है, नहीं, T वाला भी नहीं है. B के बाद T भी नहीं है. U, हाँ U है, बज. ठीक है ना, जो तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है ना बच, ये है, तो हमने ये लिख दिया. फिर उसके बाद U के बाद हमने देखा कि क्या हमारे पास V है, नहीं है. W नहीं है, X नहीं है, Y, जी हाँ Y है बाईपास में, तो हमने लास्ट में बाईपास लिख दिया. तो इसी तरह आपने सेकंड वाले को, पहला तो B है ही है सब में, सेकंड वाले को हमने अपने ध्यान में रख के हमने इसको अरेंज कर दिया है. ठीक है, तो इस तरह इम्तिहान में भी अगर आएगा तो आप इसी तरह ध्यान से ही काम कीजिएगा और ABCD को एक साथ लिख लीजिएगा अपने पास. इसके बाद आपके पास है एक्सरसाइज नंबर 2, इम्पॉर्टेंट फॉर एग्ज़ामिनेशन. ठीक है, ये एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान से पढ़िएगा, समझिएगा, ताकि इस तरह की कोई एक्सरसाइज आए तो आप भी इम्तिहान में कर लें. क्वेश्चन है, हेयर आर द डेफिनेशन ऑफ द अबव वर्ड्स. कहते हैं ऊपर वाले अल्फाज की यहाँ डेफिनेशन मौजूद है. चूज़ द करेक्ट डेफिनेशन ऑफ ईच वर्ड एंड राइट द वर्ड इन अपोजिट कॉलम. अब दूसरे कॉलम में, एक कॉलम में डेफिनेशन लिखी हुई है, दूसरे कॉलम में आपने वो वर्ड लिखना है जिसकी कि डेफिनेशन, तशरीह या जिसकी तारीफ़ दी गई है. नंबर 1 पे है मेड ऑफ फ्लावर एंड बेक्ड इन एन अवन. आटे से बनती है
اور اوون میں اس کو بیک کیا جاتا ہے. تو اوپر والے جو الفاظ ہیں ان میں بریڈ, ڈبل روٹی جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں, تو وہ ڈبل روٹی ہی ایسی چیز ہے جو کہ آٹے سے بنتی ہے اور بیک کی جاتی ہے. نمبر 2 ہے اے روڈ ٹو کٹ تھرو اینی ایریا آف ہیوی ٹریفک. ایک روڈ جو کہ کوئی ہیوی ٹریفک اگر ہو تو اس میں سے تھوڑا سا کٹ بنا دیا جاتا ہے, تو اس کو وہ کیا ہے, وہ بائی پاس ہوتا ہے. تو لہٰذا ہم نے نیکسٹ کالم میں اس کے سامنے بائی پاس لکھ دیا. اس کے بعد نمبر 3 ہے رنس ان آر باڈیز. ہمارے جسم میں دوڑتا ہے تو وہ کیا ہے, خون, بلڈ, تو ہم نے بلڈ لکھ دیا آگے اس کے. اس کے بعد ہے نمبر 4 پہ سم تھنگ وچ از ٹو گڈ. کوئی چیز جو بہت اچھی ہو تو وہ ہوتی ہے بیسٹ, تو ہم نے یہاں بیسٹ لکھ دیا. نمبر 5 ہے ڈن وتھ ٹیتھ. دانتوں سے کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, کاٹ لیتے ہیں, بائٹ, BITE, ٹھیک ہے, کاٹتے ہیں ہم دانتوں سے. 6 نیڈ واٹر اینڈ سوپ ٹو کلین آور سیلف. پانی کی ضرورت ہوتی ہے اور صابن کی ضرورت ہوتی ہے اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے, تو وہ کیا ہے, باتھ, نہانا, ٹھیک ہے. نمبر 7 سم تھنگ وچ از ڈیفیکلٹ ٹو موو. کوئی چیز جو کہ موو کرنے میں, ہلانے میں مشکل ہو, وہ ہوتا ہے بج. نمبر 8 ریڈ اٹ. ہم اسے پڑھتے ہیں, وہ کیا ہے جناب, وہ ہے کتاب, بک. تو یہ آسان سا تھا, ہو گیا یہ. ورڈز اگر آپ کو پتہ ہوں گے تو کوئی مشکل نہیں ہوگی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ. ایکسرسائز نمبر 3 ہیئر آر اے فیو ورڈس. اب یہ رہے کچھ الفاظ. چوز دا کریکٹ ورڈ فار ایچ ڈیفینیشن, کنسلٹ اے ڈکشنری ٹو ہیلپ یو. یہ اب آپ کو ایکسرسائز بھی دی گئی ہے کہ ان ورڈ کو انہوں نے دے دیا ہے, اب آپ اس کی کو ڈکشنری میں دیکھیے اور اس کی میننگس لکھیے. انٹروورٹ, موسٹیش, ڈیلیشس, پیراشوٹ, فیسٹیولز, ایکسپینسو, ٹھیک ہے. اب جو انہوں نے میننگ دی ہوئی اس کے سامنے ہمیں لکھنا ہے. اے ڈش دیٹ ٹیسٹ گڈ. کوئی ڈش, کھانے کی چیز جو کہ اچھا ٹیسٹ دیتی ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں ڈیلیشس, مزیدار. نمبر 2 سم ون ہو از کوائٹ اینڈ پرائیویٹ. کوئی شخص جو کہ بڑا خاموش رہتا ہو اور اپنے آپ میں رہتا ہو, اس کو ہم کہتے ہیں انٹروورٹ. یہ آپ نے پڑھا بھی ہوگا انٹروورٹ اور ایکسٹروورٹ کے بارے میں آپ کے پہلی والی بک 1 میں. نمبر 3 ویری کاسٹلی. یعنی ویری کاسٹلی, بہت زیادہ جو پیسے جس میں خرچ ہوئے ہوں وہ کیا ہوتی ہے, ایکسپینسو ہوتی ہے, قیمتی چیز ہوتی ہے, بہت زیادہ مہنگی چیز ہوتی ہے. نمبر 4 پیپل سیلیبریٹ اٹ ایوری کلچر. لوگ اسے ہر کلچر میں سیلیبریٹ کرتے ہیں, مناتے ہیں, وہ کیا ہوتے ہیں, فیسٹیول, تہوار. نمبر 5 گروز ابو دا اپر لپ. ہمارے اوپر والے ہونٹ کے اوپر بڑھتے ہیں, وہ کیا ہوتی ہے, موسٹیش, مونچھیں ہوتی ہیں آدمیوں کی, جو ہونٹوں پہ پیدا ہوتے ہیں بال, ان کو ہم موسٹیش کہتے ہیں. ٹائی اٹ آن دا بیک اینڈ جمپ فرام این ایروپلین. کمر پہ باندھتے ہیں اور کسی ہوائی جہاز سے چھلانگ لگا دیتے ہیں, تو وہ کیا ہوتا ہے, وہ پیراشوٹ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ان اے ڈکشنری ون ورڈ از ریپیٹیڈ اے نمبر آف ٹائم, ایچ ٹائم ود اے ڈفرنٹ میننگ اینڈ یوز, یو ول نوٹس دیٹ دا ورڈ از ناٹ ریپیٹیڈ, انسٹیڈ اے سمبل اور اے سائن از یوز. اچھا, وہ بتاتے ہیں کہ اگر ڈکشنری میں کسی حرف, کسی لفظ کو بار بار ریپیٹ کیا گیا ہو مختلف معنوں کو دینے کے لیے, تو آپ یہ دیکھیں کہ پھر وہ ہر بار ریپیٹ نہیں ہوتا, اس کے بجائے اس کا سمبل استعمال ہوتا ہے یا اس کا کوئی سائن, علامت استعمال کی جاتی ہے. دس سائن از, اب یہ انہوں نے کانگرینٹ ہم اس کو کہتے ہیں سائن کو, کہ جیسے ہم آم لکھتے ہیں تو آم کے اوپر مدہ بناتے ہیں نا, مد بناتے ہیں, تو اس طرح کا یہ مدہ ہے, سمجھ لیجیے اس کو. یا قرآن پاک میں ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو جو بڑی مد بنی ہوئی ہوتی ہے وہ, اس کو ذہن میں رکھ لیجیے, تو وہ سائن ہے, اور انگریزی میں اس کو کانگرینٹ سائن بھی کہتے ہیں. از یوز ٹو شو دیٹ دا سیم ورڈ از بینگ ریپیٹیڈ. یہ بتاتا ہے کہ یہی الفاظ, یہی لفظ جو ہے وہ بار بار ریپیٹ کیے گئے ہیں. Let us try and understand this rule with the help of an example. کہتے ہیں اب ایک مثال سے سمجھیے. مثال ہے ایگزامپل. The word about, ٹھیک ہے, لفظ ہے about, has many different meanings, so instead of writing about 3 times the symbol, وہی مدہ والا congruent is used. ٹھیک ہے, کہتے ہیں بار بار یہ استعمال کرنے کے بجائے, لفظ لکھنے کے بجائے یہ لکھا گیا جیسے congruent 1 o'clock, ٹھیک, یعنی about 1 o'clock. اسی طرح مدہ والا نشان بنایا, دا مڈل آف دا منتھ, اباؤٹ دا مڈل آف دا منتھ, یعنی اباؤٹ دا مڈل آف دا منتھ لکھنے کے بجائے ہم نے نشان بنا دیا اور دا مڈل آف دا منتھ لکھ دیا. اسی طرح کانگرینٹ کا نشان بنایا, 10 years old لکھا, اباؤٹ 10 years old لکھ دیا. ٹھیک ہے. ایکسرسائز نمبر 4 ہیئر آر سم ایکسپریشنس. اب یہاں پہ کچھ اظہاریے ہیں. ایچ ایکسپریشن ہیز ون کامن ورڈ کال بٹ
symbol. अब each one common word, call but symbol, कॉन्ग्रेट इज़ यूज्ड इंस्टेड ऑफ द वर्ड. अब हर एक जो आम वर्ड है उसकी जगह पर कॉन्ग्रेट वर्ड जो है वो उसका निशान लगा दिया गया है. लुक फॉर द मीनिंग ऑफ द वर्ड कॉल. अब कॉल की लफ्ज़ है कॉल, CALL कॉल. कॉल के मुख्तलिफ मायने लिखे गए हैं, तो कॉल नहीं लिखा गया है बल्कि उसकी जगह वही निशान बना दिया गया है और बाकी जो मायने हैं या जो उसका दूसरा इस्तेमाल है वो लिख दिया गया है. ठीक है, या जो फ्रेज़ है वो लिखा गया है. सॉरी, देखें वर्ड एक्सरसाइज नंबर 4 जो आपको करनी है मैं उसको समझा रही हूँ आपको. वर्ड है कॉल. अब ये कॉल डिफरेंट फ्रेजेस में इस्तेमाल होगा और जिस भी वर्ड फ्रेज़ के साथ इस्तेमाल होगा, जिस भी फ्रेज़ में, यानी एक वर्ड के साथ जब 2 या 3 वर्ड मिल जाते हैं, कोई वर्ब या कोई नाउन या कोई प्रेपोजिशन, तो हम उसको फ्रेज़ कहते हैं. ठीक है, वर्ब के साथ जो मिल जाते हैं वर्ब फ्रेज़ भी कहलाते हैं ये. तो ये वर्ब फ्रेज़ जो है इसके मुख्तलिफ मायने हैं. तो ये इन्होंने वर्ब के कॉल को एक मरतबा लिखा है, उसके बाद बाकी के वर्ड्स लिख दिए हैं. अब आपसे कहा जा रहा है कि आप इसकी मीनिंग्स लिखिए. ठीक है, तो लाइक नंबर 1 है कॉल इट अ डे. ठीक है, अब देखें कॉल इट अ डे लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है स्टॉप वर्किंग और एंड एन एक्टिविटी फॉर द डे. ये मीनिंग इन्होंने नहीं लिखी, ये मीनिंग हम आपको बता रहे हैं जो उन्होंने आपसे पूछी है कि आप लिखिए, तो ये आपकी आसानी के लिए लिख दिए. ठीक है, कि कॉल इट अ डे का मतलब होता है स्टॉप वर्किंग और एंड END एंड, ख़त्म कर देना, एन एक्टिविटी ऑफ द डे, किसी भी काम को जो दिन भर का काम है उसे ख़त्म कर देना. फिर इसके बाद कॉल नेम्स, तो कॉल नहीं लिखा, वही मद्दा वाला निशान बना दिया है और नेम्स लिख दिया है, जिसका मतलब होता है टू इंसल्ट और टीज समवन बाय यूजिंग मीन और हर्टफुल वर्ड्स. किसी शख्स की बेइज्जती करना, किसी शख्स को तंज करने के लिए, तंग करने के लिए जो गलत अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उसको हम कॉल नेम्स अंग्रेज़ी में कहते हैं. तो कभी भी अमूमन आपने देखा होगा कि लोग जो स्टेज पे प्रोग्राम कर रहे होते हैं, एंकर होते हैं, तो वो कह देते हैं आई कॉल नेम ऑफ दिस पर्सन. तो नो, नॉट कॉल नेम ऑफ दिस पर्सन, आई विल कॉल अपॉन दिस पर्सन, यानी अब मैं इस शख्स को बुलाता हूँ. तो कभी भी कॉल नेम नहीं कहिएगा. कॉल नेम्स का मतलब होता है गालियाँ देना, सही उर्दू में इसको कहते हैं गालियाँ देना. तो ये तो ज़ाहिर है कि बुरी बात है. फिर है कॉल आउट, इसके माने हैं टू शाउट और स्पीक लाउडली, ज़ोर से बोलना, निशान बना हुआ है. टू रिटर्न अ कॉल, ठीक है, अब ये बाद में बनाया हुआ है. टू रिटर्न अ कॉल, टू रिटर्न अ, फिर वही निशान बना हुआ है, जिसका मतलब होता है दोबारा से कॉल कर लेना. ठीक है, दोबारा कोई बात कर लेना, किसी को कॉल कर देना. नॉट टू वरी, नॉट, नो कॉल टू वरी, नो के बाद कॉन्ग्रीगेंट बना हुआ है, टू वरी. नो कॉज फॉर कंसर्न, नो नीड टू वरी, यानी कि कोई वजह नहीं है कि आप परेशान हो या इसकी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है. डू यू कॉल इंग्लिश एन ईजी लैंग्वेज, तो डू यू उसके बाद कॉन्ग्रेट का निशान है. इंग्लिश एन ईजी लैंग्वेज, या आप अंग्रेज़ी को एक आसान लैंग्वेज, आसान ज़बान समझते हैं, तो मानी क्या होंगे, हम लिखेंगे तो डू यू कंसीडर इंग्लिश टू बी एन ईजी लैंग्वेज, क्या आप अंग्रेज़ी को एक आसान ज़बान समझते हैं. तो चाहे आप ये कहें कि डू यू कॉल इंग्लिश एन ईजी लैंग्वेज, या आप ये कहें डू यू कंसीडर इंग्लिश टू बी एन ईजी लैंग्वेज, एक ही बात है. ठीक है, अच्छा, ये एक नंबर 4 हमारा रह गया था, तो रिटर्न अ कॉल. ठीक है, तो इसका होगा टू फोन समवन बैक, टू फोन समवन बैक आफ्टर दे हैव प्रीवियसली कॉल यू. ये मैंने आपको सेंटेंस नहीं बताया था, मीनिंग तो मैंने आपको बता दिए थे कॉल बैक करने के. ठीक है, अब आप आ जाइए नेक्स्ट पे. इन इंग्लिश लैंग्वेज देयर आर सर्टन वर्ड्स दैट हैव सिमिलर स्पेलिंग एंड साउंड बट डिफरेंट मीनिंग्स. अंग्रेज़ी में बहुत से अल्फाज ऐसे होते हैं जो कि स्पेलिंग उनकी सेम होती है, साउंड भी एक जैसा होता है, यानी आप प्रोनाउंस भी वैसे ही करते हैं उसको, लेकिन उनकी मीनिंग्स डिफरेंट होती हैं, उनके माने डिफरेंट होते हैं. दीज वर्ड्स आर नॉन एज होमोनीम्स, इनको हम होमोनीम्स कहते हैं, यानी एक जैसे मीनिंग्स वाले, स्पेलिंग एंड साउंड्स डिफरेंट, साउंड्स सिमिलर बट डिफरेंट मीनिंग्स. ठीक है, लेट्स टेक द वर्ड पाम. फॉर एग्जाम्पल आप पाम वर्ड लीजिए, PALM. ट्राई एंड अंडरस्टैंड हाउ दिस वर्ड हैज़ मल्टीपल मीनिंग्स. आप कोशिश करें कि ये अल्फाज के कितने, इसके इस लफ्ज़ के कितने सारे मायने हैं. हेयर इज़ एन एग्जाम्पल दैट विल हेल्प यू अंडरस्टैंड द व्हाट होमोनीम्स आर. अब एक मिसाल उन्होंने दी है जो आपको मदद करेगी कि आप इसके माने को समझ सकें.
دیکھیے پام میننگ کیا ہے؟ ان سائڈ آف یور ہینڈ، ہتھیلی آپ کی، اس کو بھی ہم پام کہتے ہیں. سینٹینس شی ہیز اپلائڈ ہینا آن ہر پام، اس نے اپنے ہاتھ پہ مہندی لگائی. پام کائنڈ آف اے ٹری، پام ٹری بھی ہوتا ہے. کراچی از فیمس فار اٹس بیوٹیفل پام ٹریز، کراچی اپنے پام ٹریز کی وجہ سے مشہور ہے. تو آپ نے دیکھا کہ پام کے ایک ہی ورڈ ہے، پروناؤنس بھی ہم ایک ہی کر رہے ہیں، اسپیلنگ بھی ہم ایک ہی جیسے لکھ رہے ہیں، لیکن اس کے معنی جو ہیں وہ ڈفرینٹس ہیں. سو ایکسرسائز نمبر 5 ہے ہیئر آر سم ورڈز اور ہومونیمس. اب یہاں پہ کچھ ورڈس، کچھ الفاظ، کچھ ہومونیمس ہیں دیٹ ہیو سیم اسپیلنگ سیم ساؤنڈس بٹ ڈفرینٹ میننگس. ان کی اسپیلنگ ایک جیسی ہے، ان کے ساؤنڈ ایک جیسا ہے، لیکن ان کی میننگس ڈفرینٹ ہے. اوپن اپ یور ڈکشنری اینڈ رائٹ ایٹ لیسٹ 2 ڈفرینٹ میننگس آف دا فالوئنگ ورڈس. کہتے ہیں آپ ڈکشنری کھولیے، کیونکہ ڈکشنری ایک بہترین جگہ ہے جہاں سے کہ آپ کو یہ الفاظ مل سکتے ہیں، اور پھر آپ اس کے معنی لکھیے. جو نمبر 1 ہے ہیڈ. تو جب آپ ڈکشنری کھولیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تو آپ کو جو معنی ملیں گے وہ آپ کے یہ ہوں گے. ہم یہاں پر آپ کے لیے بتا دیتے ہیں آپ کو. وہ ہوگا ہیڈ، HEAD ہیڈ. نمبر 1 کیا ہے؟ اے پارٹ آف دا باڈی، آپ کا سر. نمبر 2 بی لیڈر اور پرسن ان چارج. جو ہیڈ ہوتا ہے لیڈر کسی کمپنی کا، کسی جگہ کا، کسی قافلے کا، تو اس کو ہم کہتے ہیں نا کہ یہ لیڈر ہے، سردار ہے، یہ ہیڈ آف دا پروسیشن ہے، پروسیشن کا، جلسے کا ہیڈ ہے. تو لیڈر اور پرسن ان چارج. نمبر 2 آپ کے پاس ورڈ ہے بینک. نمبر 1 اے پلیس ٹو کیپ منی. جو آپ بینک جاتے ہیں وہ والا جہاں پیسے رکھنے کے لیے جاتے ہیں، بینک. دا سائڈ آف اے ریور، اور دریا کے کنارے کو بھی بینک کہتے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس ہے بارک، BARK بارک. بارک دا ساؤنڈ اے ڈاگ میکس، یعنی وہ آواز جو کہ ڈاگ یعنی کتے کے بھونکنے کو بارک کرتے ہیں. دا ڈاگ بارکڈ لاؤڈلی، کتا زور سے بھونکا. اس کے بعد ہے دوسری میننگ اس کی ہے دا آؤٹر لیئر آف اے ٹری. درخت کی جو آؤٹر لیئر چھال ہوتی ہے اس کو بھی بارک کہتے ہیں. دا ٹریز بارک واز رف. درخت کی جو بارک ہے وہ رف ہے. جیسے دار چینی جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ درخت کی چھال ہی تو ہے نا جو ہم استعمال کرتے ہیں کھانوں میں. اس کے بعد نمبر 4 ہے لائٹ، LIGHT لائٹ. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے اپوزٹ آف ڈارک. لائٹ مانے ہلکا رنگ ہوتا ہے نا، ہلکے رنگ کو ہم کہتے ہیں یہ لائٹ کلر ہے. ٹرن آن دا لائٹ اٹ از ٹو ڈارک ان ہیئر. اور اندھیرے کو بھی ہم کہتے ہیں، مطلب اندھیرے کا بھی اپوزٹ ہے روشنی. ٹھیک، تو ہم کیا کہتے ہیں کہ جناب یعنی لائٹ آپ کا بہت سارے لفظوں میں استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، بہت سارے معنوں میں استعمال ہوتا ہے. میں سے 2 ہم نے یہاں لکھے. اپوزٹ آف ڈارک یعنی اندھیرے کا اپوزٹ لائٹ، روشنی. ٹرن آن دا لائٹ، لائٹ آن کرو. اٹ از ٹو ڈارک ان ہیئر، یہاں پہ بہت اندھیرا ہے. اس کے بعد ناٹ ہیوی، کوئی چیز بھاری نہیں ہوتی تو ہم کہتے ہیں تو بہت لائٹ ہے بہت. تو دس بیگ از ویری لائٹ، یہ بیگ بہت ہلکا ہے. تو ہلکے کے لیے بھی ہم استعمال کرتے ہیں. اچھا، ہلکا وزن کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں اور ہلکا کلر کے لیے بھی ہم استعمال کر لیتے ہیں. اس کے بعد 5ویں نمبر پر ہمارے پاس ورڈ لکھا ہے فیئر، FAIR فیئر. 1 میننگ اس کی کیا ہوں گی؟ جسٹ اور ایکول، بالکل ویسا ہی انصاف والا اور برابر. دا ٹیچر واز فیئر ٹو آل اسٹوڈنٹ. ٹیچر سب کے ساتھ فیئر ہے، سب ایک جیسا سلوک کرتی ہیں. فیئر اے پبلک ایونٹ ود رائڈس اینڈ گیمس. فیئر کا مطلب ہوتا ہے میلہ، جو گھروں میں، جو گاؤں وغیرہ میں، شہروں میں بھی بعض اوقات لگتا ہے، جس میں کہ بہت سارے بچوں کے لیے گیمس ہوتے ہیں، جھولے ہوتے ہیں. سو وی وینٹ، سینٹینس کیا بنے گا؟ وی وینٹ ٹو دا کنٹری فیئر. ہم علاقے کے میلے میں گئے. نمبر 6 پہ ہے فلائی، FLY فلائی. 1 میننگ ہے ٹو موو تھرو دا ایئر، ہوا میں موو کرنا. برڈس فلائی ان دا اسکائی، جیسے کہ چڑیا آسمان میں اڑتی ہے، اڑنے کے معنوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. دوسری میننگ ہے اسمال انسیکٹ، مکھی کو بھی فلائی کہتے ہیں نا. دیر از اے فلائی آن دا وال، یعنی کہ دیوار پر ایک مکھی بیٹھی ہوئی ہے. نمبر 7 ہے پریزنٹ، PRESENT پریزنٹ. پریزنٹ ہم گفٹ کو بھی کہتے ہیں. گفٹ، شی گیو می اے برتھ ڈے پریزنٹ، اس نے مجھے سالگرہ پہ تحفہ دیا. اور پریزنٹ کا مطلب ہوتا ہے ٹو شو اور انٹروڈیوس سم تھنگ، کوئی چیز دکھانا اور کسی چیز کا تعارف کروانا. ہی ول پریزنٹ ہز پروجیکٹ ٹوڈے، وہ اپنا
प्रोजेक्ट आज दिखाएगा। नंबर 8 पे है वॉच, WATCH वॉच। इसके एक मायने हैं अ स्मॉल क्लॉक यू वेयर, जो आप छोटी सी घड़ी जो आप पहनते हैं अपने हाथ पे, रिस्ट वॉच। ही लुक एट हिज वॉच फॉर द टाइम, उसने अपनी घड़ी की तरफ देखा वक्त देखने के लिए। दूसरा है टू लुक एट समथिंग केयरफुली, किसी चीज़ को आप गौर से अगर देखते हैं तो वॉच, जैसे आप मैच जो है वो वॉच करते हैं क्योंकि आप उसे गौर से देखते हैं। टीवी आप वॉच करते हैं क्योंकि टीवी को आप गौर से देखते हैं। सेंटेंस इसका बनेगा लेट्स वॉच अ मूवी, चलो मूवी देखते हैं। नंबर 9 पे है वर्ड ट्रिप, TRIP ट्रिप। एक क्या होगा, अ जर्नी और ट्रैवल, किसी जगह का सफ़र करना। वी वेंट ऑन अ ट्रिप टू द बीच, हम साहिल के सफ़र पर गए। दूसरा क्या है, टू स्टम्बल और लूज़ बैलेंस। अगर आप ट्रिप कर जाते हैं, अक्सर आपने देखा होगा कि हम कहते हैं कि जनरेटर ट्रिप कर गया या कोई बिजली के कोई चीज़ फॉल्ट हो गया, वो ट्रिप कर गया। तो वो ट्रिप करने का मतलब क्या होता है कि वो लुढ़क जाना या उसका बैलेंस ख़त्म हो जाना। बी केयरफुल नॉट टू ट्रिप ऑन द स्टेयर्स, ख्याल रखिएगा सीढ़ियों पर ट्रिप ना हो। तो हम ये इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। ये होमोनीम्स थे विद डिफरेंट मीनिंग्स। अब एक्सरसाइज नंबर 6 है, कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस बाय चूजिंग द करेक्ट होमोनीम्स फ्रॉम द लिस्ट गिवन अबव इन एक्सरसाइज नंबर 5। लिस्ट में से होमोनीम्स जो है वो चूज़ कीजिए एक्सरसाइज नंबर 5 में जो वर्ड्स दिए गए हैं। कंसल्ट अ डिक्शनरी इफ़ यू हैव डिफ़िकल्टी डूइंग दिस एक्सरसाइज, और एक डिक्शनरी ले ली में से देख लीजिए अगर आपको प्रॉब्लम हो इस एक्सरसाइज को करने में, इन जुमलों को कंप्लीट करने में। नंबर 1 है द टीचर इज़ डैश विद स्टूडेंट्स, द टीचर इज़ फेयर विद स्टूडेंट्स, हमने ऊपर भी बनाया था। नंबर 2, मिस्टर हफीज़ इज़ द डैश ऑफ द डिपार्टमेंट, तो ये होगा हेड ऑफ द डिपार्टमेंट। नंबर 3, प्लीज़ स्विच ऑन द डैश, तो प्लीज़ स्विच ऑन द लाइट, यानी लाइट खोल दीजिए। नंबर 4, द फैमिली इज़ गोइंग ऑन अ ट्रिप टू मरी, फैमिली ट्रिप पर मरी जा रही है, मतलब मरी कोहमरी। The municipality should do something about the dogs that bark the whole night in the street. म्यूनिसिपलिटी को कुछ करना चाहिए है उन डॉग्स के बारे में जो रात भर भौंकते रहते हैं। नंबर 6, आई हैव टू बाय अ डैश फॉर माई फ्रेंड्स बर्थडे, तो आई हैव टू बाय अ प्रेजेंट फॉर माई फ्रेंड्स बर्थडे, मैं अपने दोस्त की सालगिरह के लिए मुझे तोहफ़ा ख़रीदना है। सिनेमन इज़ अ स्पेशल दैट इज़ अ बार्क ऑफ अ ट्री, मैंने आपको बताया भी था कि दार चीनी जो है वो एक दरख्त की छाल है, तो यहाँ पे हमने बार्क लिखा। नंबर 8 है इट इज़ एडवाइजेबल टू पुट मनी इन द, हमारा जवाब होगा बैंक, ठीक है, कि ये नसीहत की जाती है कि पैसे बैंक में रखे जाएं, घर में ना रखे जाएं, ठीक। द वेदर इज़ क्वाइट फेयर टुडे, मौसम आज बड़ा खुशगवार है, अच्छा है, साफ़ है। नंबर 10 है डोंट वेयर द हील्स और यू विल ट्रिप ऑन द फ्लोर, हील्स ना पहने वरना आप लुढ़क जाएंगे ज़मीन पर, फर्श पर। नंबर 11, ऑल रिलेटिव्स वर प्रेजेंट ऑन देयर वेडिंग, तमाम रिश्तेदार उसकी शादी में प्रेजेंट थे, मौजूद थे। माई फादर गिव मी अ ब्यूटीफुल वॉच एज अ प्रेजेंट, मेरे वालिद ने मुझे एक बहुत खूबसूरत घड़ी दी तोहफे के तौर पर। थ्रो द वाटर एज इट हैज़ अ फ्लाई इन इट, पानी को फेंक दो इसमें एक मक्खी है। देन नंबर 14 है आफ्टर अ पीसफुल स्लीप, एक बहुत आरामदायक नींद, पुरसकून नींद के बाद ही फील्स लाइट नाउ, अब वो हल्का फुल्का महसूस कर रहा है, ठीक है। अभी हमने आपको ये भी बताया था कि हल्का फुल्का भी के लिए भी, हल्के के लिए भी हम ये फ्रेश के लिए, हमने यहाँ पर तो ये फ्रेश के लिए इस्तेमाल हो रहा है। आई लव टू सिट बाय द रिवर बैंक एंड एन्जॉय द सनसेट, मुझे अच्छा लगता है दरिया के किनारे बैठना और सूरज के गुरूब होते हुए सूरज को देखना। नंबर 16 है यू शुड बेटर वॉच द ट्रैफिक केयरफुली एज यू ड्राइव ऑन अ बिजी रोड, आपको चाहिए कि आप ट्रैफिक को गौर से देखें जबकि आप रोड पे, एक मसरूफ़ रोड पे ड्राइव कर रहे हों। इसके बाद है रीड द फॉलोइंग सेंटेंसेस, अब ये जुमले पढ़िए। मिस नूर इज़ नॉट वेल टुडे, मिस नूर जो हैं आज उनकी तबीयत सही नहीं है। इन दिस सेंटेंस द वर्ड मिस इज़ यूज एज अ टाइटल, इस सेंटेंस में मिस जो है एक टाइटल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है।
ریڈ دا فالوئنگ سینٹینس. ایکسرسائز نمبر 7 ہے ریڈ دا فالوئنگ sentences in which the word miss is used differently and express a different meaning each time. Write the meaning of the word miss in each sentence. کہتے ہیں ابھی تمام الفاظ پڑھی جس میں miss کو مختلف معنوں میں استعمال کیا گیا ہے اور ان کے معنی بھی لکھیے. تو نمبر 1 ہے I miss my friends. اب یہاں پہ جو ورڈ مس استعمال ہوا ہے وہ کیا ہے؟ دا ورڈ مس مینس ٹو فیل دا ایبسنس آف سم ون اور سم تھنگ، کسی کی غیر موجودگی کو محسوس کرنا. نمبر 2 ہے وائی ڈیڈ یور مس یور کلاسز. یہ ہوگا میرے خیال سے یور کے بجائے ہوگا یو. وائی ڈیڈ یو مس یور کلاسز، آپ نے اپنی کلاسز کیوں مس کی؟ تو جب آپ جو اس کی میننگ ہے اس کا مطلب ہے دا ورڈ مس مینس ہیئر ٹو فیل ٹو اٹینڈ، یعنی آپ نے اپنی کلاسز کو کیوں نہیں اٹینڈ کیا یا اٹینڈ کرنے سے قاصر کیوں رہے. نمبر 3 ہے مائی ٹیچرز فل نیم از مس حنا محمود. میری ٹیچر کا مکمل نام ہے مس حنا محمود. تو یہاں پہ مس کے معنی ہے ٹائٹل آف این ان میرڈ وومن. ان میرڈ وومن کے نام سے پہلے ہم مس لگاتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہی ہوگا نا. اور جو میرڈ ہوتے ہیں ان کے نام کے سے پہلے مسز لگاتے ہیں، خواتین کے نام. ٹھیک. نمبر 4 he fired but the bullet missed him by an inch. اس نے فائر کیا مگر گولی جو ہے وہ 1 انچ کے فاصلے سے مسڈ ہو گئی، گزر گئی. تو مطلب کیا ہوا؟ دا ورڈ مس مینس کیا ہے؟ ٹو فیل ٹو ہٹ دا ٹارگیٹ، یعنی وہ اپنے ٹارگیٹ کو ہٹ کرنے سے قاصر رہی، فیل ہو گئی. نمبر 5 ہے آئی ایم گوئنگ ٹو مس دا بس ٹوڈے. میں آج میری بس مس ہو جائے گی. دا ورڈ مس مینس ہیئر ٹو فیل ٹو میٹ اور ریڈ سم تھنگ. اس کا مطلب ہے کہ میں وقت پر نہیں پہنچ پاؤں گا وہاں پر. ٹھیک ہے. دین ایکسرسائز نمبر 8 ہے ناؤ ہیئر آر سم مور سینٹینسز ود دا ورڈ ماڈل MODEL. ورڈ ماڈل کے ساتھ کچھ ورڈز ہیں. ریڈ ایچ سینٹینس کیئرفلی اینڈ نوٹس ہاؤ دس ورڈ از یوز ٹو ایکسپریس اے ڈفرینٹ میننگ ایچ ٹائم. غور سے پڑھیے اور دیکھیے کہ ہر مرتبہ یہ کس طرح سے مختلف معنی دے رہا ہے. دین رائٹ واٹ دا ورڈ ماڈل مینس ان ایچ سینٹینس. اور پھر لکھیے گا کہ ورڈ ماڈل کے مختلف معنی کیا ہیں. یہ بھی امتحانات کے لیے امپورٹنٹ رہے گا، اور ویسے بھی نہیں تو زندگی کے لیے تو امپورٹنٹ ہے ہی ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے. نمبر 1 یور سن از اے ماڈل فار ادرس. آپ کا سن، آپ کا بیٹا دوسروں کے لیے ماڈل ہے، یعنی مینس کیا ہوگا؟ این ایگزامپل ٹو فالو، یعنی ایسی مثال ہے کہ جس پر دوسرے عمل کریں. نمبر 2 ہے شی ہیز ٹو ٹیک کیئر آف ہر سیلف ایز شی از اے ماڈل. اس کو اپنا خیال رکھنا پڑتا ہے کیونکہ وہ ایک ماڈل ہے، یعنی آرٹسٹ ان ورلڈ آف فیشن، یعنی کہ ورلڈ آف فیشن میں وہ ایک آرٹسٹ ہے. نمبر 3 ہے بیفور یو بلڈ یور ہاؤس. اس سے پہلے کہ آپ اپنا گھر تعمیر کریں یو کین کانٹیکٹ این آرکیٹیکٹ ٹو میک اے ماڈل آف دا ہاؤس. آپ کو ایک آرکیٹیکٹ سے ملنا چاہیے تاکہ وہ آپ کے گھر کا ماڈل بنائے. تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ ماڈل کے مینس یہاں پہ کیا ہے؟ اے اسمال کاپی اور ورژن آف سم تھنگ، کہ وہ اس کی کوئی کاپی آپ کو چھوٹی بنا کے دے یا کوئی اس کا ورژن بنا کے دے، تو نمونہ بنا کے دے آپ کو. ٹھیک ہے. یہاں پہ نمونے سے مراد لیا گیا ہے. نمبر 4 ہے شی از سچ اے بریو ویمن دیٹ شی ہیز بیکم اے ماڈل فار آل دا لیڈیز. وہ اتنی بہادر عورت ہے کہ وہ سب کے لیے ایک ماڈل بن گئی ہے. مینس ایگزامپل، سورس آف انسپریشن، ایک مثال بن گئی ہے اور ان کے لیے ایک ذریعہ بن گئی ہے انسپریشن کا، یعنی فالو کرنے کا، متاثر ہونے کا، ان کو متاثر کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. آئی ہیو باٹ اے ایئر 2001 ماڈل کار. میں نے 2001 ایئر کی ماڈل کی کار میرے پاس ہے. اس کا مطلب کیا؟ ورژن اور ٹائپ آف اے پروڈکٹ، یعنی وہ ورژن، وہ چیز جو کہ 2001 میں نکلی ہے، 2001 میں جو آئی ہے وہ ماڈل ان کے پاس ہے، اس وقت کا ورژن ان کے پاس موجود ہے. اس کے بعد ہے جناب، پہلے ہم ٹائم دیکھ لیتے ہیں کہ کتنے ٹائم، کتنی لمبی ہماری ویڈیو ہو گئی ہے. 35 منٹس کی ہو گئی ہے، تو 5 منٹ میں ایکسرسائز بالکل بھی نہیں ہو پائے گی. لہٰذا یہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایکسرسائز نمبر 9 جو ہے دوسری اپنی ریکارڈنگ میں ہم اس کو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کو یاد کیجیے گا، دیکھیے، سمجھیے. بہت ساری چیزیں اس یونٹ میں ایسی ہیں جو کہ آپ کی ڈیلی لائف میں بہت زیادہ استعمال آنے والی ہیں. ویسے تو ساری ہی کتاب بہت اچھے سے لکھی گئی ہے جس میں تمام چیزیں بہت فائدہ مند ہیں،
لیکن یہاں پہ مجھے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ استعمال میں آنے والی چیزیں ہیں ڈیلی یوز میں، تو ان کو بہت اچھے سے پڑھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی عطا فرمائے، امتحان میں بھی کامیابی عطا فرمائے اور زندگی کے امتحان میں بھی کامیابی عطا فرمائے، کیونکہ ایک ہی امتحان نہیں ہوتا جس کو کہ آپ پاس کر لیتے ہیں، ایک امتحان وہ بھی ہوتا ہے اور زندگی میں ہر دن ہر وقت ہمارے ساتھ ساتھ ہر وقت ہو رہا ہوتا ہے، اس میں بھی ہمیں کامیابی حاصل کرنی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو دونوں امتحانات میں کامیابی عطا فرمائے، آخرت کے امتحان میں بھی کامیابی عطا فرمائے۔ دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اور دوبارہ یہی درخواست آپ سے کہ اگر آپ کو اچھی لگے ویڈیو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اپنے دوستوں کے بھی اس کو پہنچائیے، سبسکرائب بھی کر لیجیے اگر اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، شیئر بھی کر لیجیے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔